बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास बहुत गर्मागर्म खबरें हैं, बहुत ऐसी दिलचस्प वाकयात हैं, बहुत ऐसी इंटरेस्टिंग चीजें हो रही हैं जो हमें मेन लाइन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं दिखाया जाता। उसमें काबिले जिक्र बात है जो आजकल रोज की बिना पर मुस्लिम लीग नून की जानिब से ट्रेंड चलाए जा रहे हैं। इन ट्रेंड्स के पीछे क्या है, दूसरी जानिब कौन कौन से सहाफी हैं जो खुलकर सामने आ चुके हैं। एक और खबर है कि क्या नवाज शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं, डील हो गई है या नहीं हुई। तो आगे चल के आपको ये बताती हूँ। मीडिया सेल जो नून लीग का चला रही हैं वो मरियम नवाज खुद चला रही हैं। उनको जो देखती हैं बाकायदा तौर पर वो है मरियम औरंगजेब। अब ये नाजरीन, ट्रेंड चलाने की जरूरत क्या है? क्या ये नवाज शरीफ की बाकियात को जिंदा रखने के लिए है? दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ साहब खुद ये बारहा कह चुके हैं कि पार्टी के लोग जो हैं वो मन घड़त खबरें सुनाते हैं। अयाज सादिक हों या अब्बासी साहब हों, इनका बयानिया ही आपस में नहीं मिलता। चाहे तलाल चौधरी हों, उनका एक बड़ा मुतनाज़ बयान अभी आया था कि जो हाथ इमरान खान के सामने, मतलब जो हाथ इमरान खान को लेकर आए हैं, वो हाथ अब नवाज शरीफ के पैरों को हाथ लगा रहे हैं। इस तरह के बयानात मीडिया में गर्दिश कर रहे हैं। रियासती अदारों पर बहुत ज्यादा सवाल उठाए जा रहे हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि मियां नवाज शरीफ के पास कोई चॉइस नहीं है। उनके पास कोई चॉइस नहीं है कि वो पाकिस्तान वापस आए। इसलिए ये नून लीग का मीडिया सेल और दीगर सहाफी इसको हवा दे रहे हैं ताकि कोई ना कोई इज्जत बरकरार रहे। अब नवाज शरीफ का पाकिस्तान आना क्यों जरूरी है? उसकी वजह है उनका जो वीजा है, जिसकी बुनियाद पर वो गए हैं बीमारी का इलाज कराने। उनके बाद बहुत सारी दुनिया गई है। लंदन में अपना इलाज कराकर वापस आ चुकी है, सर्जरीज करा के वापस आ चुकी हैं, शादियां देकर वापस आ चुकी हैं। और ये दुनिया का वाहिद मरीज है, ये दुनिया का वाहिद मरीज है जो बीमारी के बाद हट्टा कट्टा होता है और अस्पताल नहीं जाता। लेकिन इनके पास ऑप्शन कोई नहीं। ना तो इनके पास ये ऑप्शन है कि ये स्टूडेंट वीजा अप्लाई करा सकें, ना इनके पास कोई वर्क परमिट है। तो फिर ये वहां रुकेंगे कैसे? तो जी हाँ, इनको हर सूरत पाकिस्तान वापस आना होगा। उधर से बैठकर मरियम सफदर साहिबा हैं, वो ये ट्रेंड चला रही हैं और लोगों को ये बता रही हैं कि वो कौम की खातिर वापस आ गए, कौम की खातिर वापस आ गए। आप खुद सोचिए नाजरीन कराम, जो शख्स अपनी माँ को दफनाने नहीं आया, जो शख्स अपने बाप को दफनाने नहीं आया, क्या वो आपकी खातिर, अवाम की खातिर पाकिस्तान में वापस आएगा? हरगिज नहीं। मियां नवाज शरीफ का पासपोर्ट एक्सपायर है। जो हुकूमत पर दबाव डाला जा रहा है कि नवाज शरीफ के पासपोर्ट को ऑनलाइन जो है उसको रिन्यू किया जाए। अब देखना यह है कि हुकूमत इस बात की इजाजत देती है या नहीं। हुकूमत किस तरह इसको फेस करेगी, इसी चीज को एजेंडा बनाकर, इसी को प्रोपेगेंडा के तौर पर जो है वो मरियम नवाज साहिबा और उनका मीडिया सेल रोज एक ट्रेंड लॉन्च करता है ताकि लोगों को बताया जाए मियां साहब आ रहे हैं, मियां साहब आ रहे हैं। हालांकि मियां साहब अवाम की तकदीर बदलने नहीं आ रहे। मियां साहब के गले में हड्डी बन चुका है आना। तो ये सारी बातें आप सब तक मेन स्ट्रीम लाइन मीडिया नहीं पहुंचा पाता, जिसकी वजह से हम जैसे यूट्यूबर्स इस पर अपना इजहार ख्याल तो जरूर करते हैं। दूसरी तरफ आपने देखा होगा कि हामिद मीर उछल कर मरियम नवाज के ट्वीट पर जवाब दे रहा है। कुछ दिन पहले जब मियां साहब जा रहे थे और कहा था कि अगर मियां साहब वापस ना आए तो मैं सबसे ज्यादा शोर मचाऊंगा, जबकि ऐसा होता हमें कहीं दिखाई ना दिया। आसमा शराजी हों, सलीम साफी हों या इस तरह के दूसरे लफाफे लेने वाले सहाफी हों, उन सब में सरे फहरिस्त आपको हामिद मीर साहब नजर आएंगे। जो मरियम नवाज साहिबा ने कल एक ट्वीट किया था कि पिछा मोड़वे माया तेरी लोड़ पै गई, और ट्रक की एक पिक्चर साथ शेयर कर दी थी। हामिद मीर ने उस ट्वीट पर आकर जवाब दिया कि मियां साहब वापस आ जाएं। यहाँ पर हमें वाज़ेह हो जाता है कि हामिद मीर साहब नून लीग के सहाफ़ी, नून लीग के खिलाड़ी बनकर सामने आए हैं। जो पहले ढके छुपे अल्फाज में कहा जाता था
لیکن اس طرح سے ان کی ٹویٹ کرنا، اس طرح سے ان کے میاں نواز شریف کے حق میں بولنا ثابت کرتا ہے کہ ان لوگوں کے اوپر جو ٹیگ لگتا ہے لفافہ لینے کا وہ ثابت شدہ ہے۔ اور دوسری جانب آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ عوام کی تقدیر بدلنے آ رہے ہیں۔ اور ایک اور بات ہماری نالج میں آتی ہے کہ ایک ملک کے بڑے وکیل ہیں ایس ایم خون صاحب، وہ میاں صاحب کو جا کر مل کر آئے ہیں اور ان کی بریت کی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کر رہے ہیں۔ اب ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ادارے کس طرف کھڑے ہیں، ریاستی ادارے کیا چاہتے ہیں۔ ریاستی ادارے ایک طرف عوام کو کہتے ہیں کہ یہ غدار ہیں، ان کی چوریاں پکڑی گئی ہیں، ان کی کرپشن پکڑی گئی ہے، ملک سے غداری پکڑی گئی ہے، اور دوسری طرف اتنی خاموشی ہے تو پھر مریم نواز کا بیانیہ سچ ہوتا نظر آتا ہے، یا مریم نواز کے پاس ان کی کوئی خفیہ ویڈیوز ہیں، یا کیا وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس طرح سے کام نہیں کرنے دیا جاتا۔ یہ میرا اپنا ایک ذاتی رائے ہے، اور اداروں سے یہ سوال ہے کہ آپ عوام کو کہتے ہیں کہ یہ چور ہیں، لٹیرے ہیں، غدار ہیں، اور دوسری طرف آپ خاموش ہیں، ان کو سزائیں کیوں نہیں ہونے دیتی؟ ایک اور سوال ہے کہ کیا عام کوئی مجرم جس پہ ایف آئی آر ہوئی ہو، کیا وہ ملک سے باہر جا سکتا ہے؟ نہیں جا سکتا۔ یہ تو قومی چور ہے، قومی چور کو آپ نے لندن علاج کے لیے بھیج دیا۔ یہ سوچنا چاہیے کہ اتنے بڑے جس بندے پہ ایلیگیشنز ہوں اس کو آپ نے نااہل کر دیا ہو، وہ قومی کرپٹ ہو، مجرم ہو، چور ہو، غدار ہو، اس کو آپ فوراً سے باہر بھیج دیا۔ اب آپ اس کو واپس بلانے کی بات کر رہے ہیں اور اس کو رنگ دیا جا رہا ہے کسی ڈھیل کا، کسی ڈیل کا۔ بہت ساری خبریں آج ٹھنڈے موسم میں گرم خبریں گردش کر رہی ہیں۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کب تک وطن واپس آتے ہیں۔ ایکسپیکٹڈ ہے جی وہ مارچ میں آ جائیں گے یا اپریل میں آ جائیں گے، اور پھر ان کی سیاسی ساکھ کو زندہ رکھنے کے لیے جو ان کی بیٹی کر رہی ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ اس میں یہ تو قطعی طور پہ کوئی سچائی نہیں ہے کہ وہ عوام کی خاطر واپس آ رہے ہیں۔ صرف اور صرف آنا مقصد ہے اپنا ویزا، اپنا پاسپورٹ رینیو کرانا، اور نہ جانے اس کے بعد کیا وہ سعودی عربیہ جاتے ہیں یا بقول مریم نواز کے وہ ملک کے پرائم منسٹر بنتے ہیں۔ تو اس طرح سے اگر ہو جاتا ہے تو یہ تو انصاف کا جنازہ نکل جائے گا۔ آپ پوری دنیا کو یہ کلیئر میسج دے رہے ہیں، آپ پورے پاکستان کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ ڈاکے ڈالیں، چوریاں کریں، آپ کو کوئی پکڑنے والا نہیں۔ آپ جتنے بڑے طاقتور ہوں گے قانون آپ کی جیب میں ہوگا، آپ جتنے بڑے چور ہوں گے ملک کے مایہ ناز وکلا آپ کے ساتھ ہوں گے، آپ جتنے بڑے ملک دشمن ہوں گے ملک کی جوڈیشری آپ کو سیف ایگزٹ دے گی، آپ جتنے بڑے غدار ہوں گے ریاستی ادارے آپ کی پشت پناہی کریں گے۔ تو آپ عوام کو ایک یہ میسج دے رہے ہیں، ہمارے حکومتی، ہمارے ریاستی، ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے عام عوام کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کو یہاں پر انصاف نہیں ملے گا، آپ کو انصاف کے لیے اللہ کی عدالت میں جانا پڑے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔